are watching CTN Television of Pakistan. Catch the nations. स्वाई मेरे साथ नए अहदनामा में से पहला पत्रस 1 पीटर तीसरा बाब और उसकी 20वीं आयत की तिलावत को सुनेंगे। 20वीं आयत ओके जी जो उस हम्म, खुदावन के कलाम में यूं लिखा है, जो उस अगले जमाना में नाफरमान थे, जब खुदा नूह के वक्त में तहम्मुल करके ठहरा रहा था और वो कश्ती तैयार हो रही थी, जिस पर सवार होकर थोड़े से आदमी यानी 8 जाने पानी के वसीला से बची। so it is 20 या 20 verse right amen so पहला पत्रस तीसरा बाब और उसकी 20वीं आयत I want you to read it again because you shocked me. जो उस अगले जमाना में नाफरमान थे, जब खुदा नूह के वक्त में तहम्मुल करके ठहरा रहा था और वो कश्ती तैयार हो रही थी, जिस पर सवार होकर थोड़े से आदमी यानी 8 जाने पानी के वसीला से बची। Amen. So there is a time कि खुदावन ने एक मुकर्रा वक्त के लिए तो हमल किया और वो ठहरा रहा, वेट किया, क्योंकि खुदा जो है वो एक प्लान कर रहा था, एक मंसूबा दिया हुआ था जो नूह के पास था। सो नूह जो है वो बाइबल मुकद्दस की सबसे मशहूर पर्सनैलिटी है, बाइबल मुकद्दस में फेमस है, और इसके 3 बेटे जो हैं उनके कैरेक्टर्स जो हैं वो बड़े फेमस हैं, सेम, हाम और याफत। और बाइबल मुकद्दस की 9 किताबें ऐसी हैं जिसके अंदर जो है नूह का जिक्र पाया गया, और एंड टाइम की जो पेशन गोई है उसके साथ भी नूह की कहानी को रिलेटेड किया गया है बाइबल मुकद्दस में। और नूह जो है वो आदम की 10वीं नस्ल में से था। कितनवीं नस्ल में? 10वीं। और बाइबल बताती है कि नूह का जो दादा है वो बाइबल मुकद्दस का सबसे उम्र रसीदा शख्स है। 69 इयर्स जो है उसकी एज है। 969 इयर्स जो है उसके दादा की एज है, और उसने एक लंबा अरसा जो है इस दुनिया में गुजारा, और नूह ने भी एक लॉन्ग टाइम जो है वो इस दुनिया में बसर किया। नूह की उम्र 500 साल थी जब उसके ये सिम, हाम और याफत जो है औलाद जो है वो पैदा हुई। 500 इयर्स। और बाइबल बताती है कि वो रास्तबाज था, खुदा से डरता था और खुदा की पैरवी करता था। सो खुदावन ने जब उसे ये मंसूबा दिया, उसकी उम्र जो है वो 480 साल थी। क्या मंसूबा दिया? कि मैं दुनिया को तबाह करूंगा और तुझे जो है एक बहुत बड़ी कश्ती बनानी है। और उसने उसके 3 फ्लोर बनाए, और वो बड़ी कश्ती थी, उसने लकड़ियां इस्तेमाल की, बड़ी स्ट्रगल की और उसे क्रिएट किया। ये नूह ने किया है। और कितने साल उसे लगे हैं इस कश्ती को बनाते हुए? 120 साल। कितने साल? 120 साल। 480 साल का था जब उसको ये कहा गया बनाने के लिए। 120 इयर्स। और इन्हीं चैप्टर्स में खुदा ने जो इंसान की उम्र ठहराई है वो भी 120 साल है। कितने साल? अभी हम 40 से ऊपर गुजरते हैं, 50वें साल में होते हैं, वी थिंक कि बस अब हम बूढ़े हुए। अगर आप 60 साल के हैं तो अभी आपकी आधी उम्र है बाइबल के मुताबिक। यू शुड स्टिल यंग खुदावंद में। लेकिन यहां पर उसे 120 साल लगे हैं इस कश्ती को बिल्ड करते हुए, और 120 साल में उसने शदीद मुनादी की है और लोगों को बार बार आगाही दी है कि एक बहुत बड़ा तूफान आने वाला है
اور اس طوفان میں دنیا جو ہے وہ تباہ ہو جائے گی۔ خدا ایک بڑا منصوبہ رکھتا ہے اور لوگ اس پر ہنستے رہے کہ یہ ایک بہت بڑی کشتی بنا رہا ہے، لیکن باہر دھوپ ہے۔ اور اس وقت بھی لوگوں کی وزڈم بڑی کام کرتی تھی، وہ ہواؤں کے رخ، بادلوں کو دیکھ کر اس پر ہنستے تھے کہ کوئی بادل نہیں ہے۔ ایک سال گزر گیا، دوسرا سال گزر گیا، تیسرا سال، جوں سال بہت گزرتے گئے، اس کے پیغام کو دنیا کی نسلیں جو ہے وہ رد کرتی گئی۔ اور ایک عمر جو انسان کی مقرر کی گئی، اس عمر تک وہ منادی کرتا رہا، تاکہ کوئی جو ہے وہ یہ نہ کہے کہ ہمیں موقع نہیں ملا کہ خدا کا پیغام ہم تک نہیں پہنچا۔ اس نے وارن کیا، آگاہی دی، پیغام دیا، ان کے سامنے کشتی بنتی رہی، اس کا ایک ہی اس نے دروازہ رکھا اور اسے خشکی پر بناتا رہا، وہ پیغام دیتا رہا، منادی کرتا رہا، بتاتا رہا، اور 120 سال تک لوگ اسے رد کرتے رہے۔ اگر وہ 120 سال تک منادی کرتا رہا اور لوگوں نے بھی ڈٹائی کی، 120 سال تک وہ رد کرتے رہے، اس کے ہر میسیج پر اسے اگنور کیا گیا، اسے رد کرتے رہے، بیکاز they were thinking کوئی طوفان نہیں آئے گا۔ لیکن خدا کے اس ارادے کو نوح جانتا تھا کہ جو خدا ارادہ کر لیتا ہے اسے وہ پورا کرتا ہے۔ اور نوح کی زندگی کے لیے بھی یہ کویسچن تھا، جیسے سارا جو ہے اب جو ہے اس کا جو ایمان ہے وہ ہنسی میں بدل گیا تھا، اب وہ ہنستی ہے جب اسے کہا گیا کہ تیری نسل جو ہے وہ بہت بڑھے گی، کیونکہ وہ سمجھتی تھی ٹائم ہیز بین پاسڈ، جو وقت تھا وہ گزر چکا ہے۔ بہت مرتبہ ہم اپنے ایمان کو کھو دیتے، we think ٹائم گزر گیا ہے۔ ایسے لوگ کچھ نہیں پاتے ہیں، nothing۔ میں کل پرسوں ایک بھائی کو کہہ رہا تھا، میں نے کہا کیوں ہم لالچ کریں کہ ہم کروسڈ کے پیسے جو ہیں وہ زیادہ بتائیں اور ہم اس سے کمائی کریں، ہم کیوں کریں؟ کیا بائبل میں نہیں لکھا کہ خدا یہوہ یری ہے؟ ہم کیوں خدا پر پیسے کے تعلق سے ایمان نہیں لا سکتے؟ ہم کیوں سوچیں کہ 2 نمبر طریقہ ہی ہے پیسہ کمانے اور بنانے کا؟ ہم کیوں چرچ کی لیڈرشپ کو، کیوں ڈسائپلشپ کو، کیوں خادموں کو خراب کر رہے ہیں، ان کا ذہن خراب کر رہے ہیں کہ یہی ایک طریقہ ہے پیسہ کمانے کا؟ پیسہ کمانے کے کئی ایک حلال طریقے ہیں، اور سب سے بڑا یہوہ خدا ہے جو مہیا کرتا ہے۔ برائے مہربانے اس گھنونے کاموں کو نہ کریں، گھنونے کاموں سے پیسے مت کمائیں، یہ ذریعہ نہیں، بائبل کا خدا ذریعہ ہے جو مہیا کرتا ہے۔ ڈونٹ لوز یور فیتھ۔ کیا ہو جائے گا اگر ہم کرائے پہ مر جائیں گے؟ در حقیقت ہمارا گھر آسمان پر ہے۔ کیا ہوگا اگر آپ سونے کی بالیاں نہیں پہنیں گے؟ کیا موت نہیں آئے گی؟ جس نے پہنی ہے اس نے بھی ہوکا لے کے مرنا ہے، اور جس نے نہیں پہنی اس نے بھی ہوکا لے کے مرنا ہے۔ اچھا ہے کہ ہم ایمان میں مرے تاکہ اس کے ساتھ جی اٹھے۔ فیتھ از امپورٹنٹ، اس میں کوئی مقابلہ بازی نہیں۔ دنیا کی بلڈنگوں کے ساتھ مقابلہ نہ کریں، دنیا کی چیزوں کے ساتھ مقابلہ نہ کریں، شیطان کے ساتھ مقابلہ کریں جس کے لیے خدا نے ہمیں بلایا۔ لیکن لوگوں کے لیے یہ مشکل ہے، جیسے آپ کی تالیاں کم ہوئی تھوڑی دیر میں، اس طرح لوگوں کا ایمان بھی ڈاؤن ہوا، اور وہ نوح پر کویسچن کرتے رہے، کب تک، کب تک، کب تک، کب تک؟ اور کچھ لوگ تو نوح کو کہتے ہوں گے، جڑے بزرگ ہوں گے، چھڈو یہ دماغ خراب تھے، یہ 60 سال تو میں ویکھن ڈیا۔ 120 سال انسان کی عمر جو ہے وہ مقرر ہے۔ نوح کی عمر زیادہ تھی، نوح کے دادے کی عمر زیادہ تھی، لیکن لوگوں کی عمر مقرر کر دی گئی تھی، اور وہ اپنی ایج میں دیکھ چکے تھے کہ یہ منادی کر رہے ہیں۔ بزرگ اپنے بچوں کو چھڈو پرا، اے بڑی دیر تو کہندا پہ طوفان آنا ہے، کوئی نہیں جی آنا، تسی اپنا کام کرو، اینو در گزر کرو۔ بچے تو جدو لنگنا ہے تے اینو نظر انداز کرنا ہے، اے جو کچھ بناندا پیا ہے اگرچہ بہت وڈا ہے لیکن اینو اگنور کرنا ہے،
اینو نظر انداز کرنا ہے کیونکہ اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے. اور دیر از بائبل. یہاں پر بائبل مقدس جو ہے وہ ہمیں آگاہی دے رہی ہے. متی کی انجیل 24واں باب اور اس کی 36 سے 44ویں آیت, ذرا غور سے پڑھیے گا, مجھے شوق نہیں کیجیے گا. متی کی انجیل 24 باب اور 36 سے 44, میتھیو چیپٹر 24, 36 اور 44 ورس تک. لیکن اس دن اور اس گھڑی کی بابت کوئی نہیں جانتا, نہ آسمان کے فرشتے نہ بیٹا, مگر صرف باپ. جیسا نوح کے دنوں میں ہوا ویسا ہی ابن آدم کے آنے کے وقت ہوگا. کیونکہ جس طرح طوفان سے پہلے کے دنوں میں لوگ کھاتے پیتے اور بیاہ شادی کرتے تھے, اس دن تک کہ نوح کشتی میں داخل ہوا, اور جب تک طوفان آ کر ان سب کو بہا نہ لے گیا ان کو خبر نہ ہوئی, اسی طرح ابن آدم کا آنا ہوگا. اس وقت 2 آدمی کھیت میں ہوں گے, ایک لے لیا جائے گا اور دوسرا چھوڑ دیا جائے گا. 2 عورتیں چکی پیستی ہوں گی, ایک لے لی جائے گی اور دوسری چھوڑ دی جائے گی. بس جاگتے رہو, کیونکہ تم نہیں جانتے کہ تمہارا خداوند کس دن آئے گا. لیکن یہ جان رکھو کہ اگر گھر کے مالک کو معلوم ہوتا کہ چور رات کے کون سے پہر آئے گا تو جاگتا رہتا اور اپنے گھر میں نقب نہ لگانے دیتا. اس لیے تم بھی تیار رہو, کیونکہ جس گھڑی تم کو گمان بھی نہ ہوگا ابن آدم آ جائے گا. آمین. سو بائبل کیا کہہ رہی ہے؟ سیم ڈیز ہوں گے. آج کی دنیا کے بھی سیم ڈیز ہوں گے. جب کہاں تھے؟ نوح کے دنوں میں. نوح کے دنوں میں کیا ہو رہا تھا؟ اگنورنس. کس چیز کو نظر انداز کیا جا رہا تھا؟ ججمنٹ کو, عدالت کو. کشتی کس کا پیغام دے رہی تھی؟ ججمنٹ کا, عدالت. اور عدالت کا پیغام کیا تھا؟ خدا کا خوف. لوگوں کے دلوں سے کیا نکل گیا؟ خدا کا خوف. چرچ سے کیا نکل گیا؟ خدا کا خوف. مسیح کلیسیاں جو کہلاتی ہیں ان سے کیا نکل رہے؟ خدا کا خوف. نو فیئر. ہدیے کا کوئی ڈر نہیں ہے. ڈو یو نو یہاں پر جو طوفان ہے اس میں بائبل میں لکھا ہے آسمان کی کھڑکیاں کھول دی گئی. ایسا لکھا ہے کہ نہیں؟ کیسے می برسا؟ آسمان کی کھڑکی, اور ایک اور جگہ کھڑکی کھلی ہے. یہاں پر کھڑکی کھلی ہے تو ہر زمین کے حصہ میں پانی آ گیا. اتنی بارش ہوئی ہے, 40 دن اور 40 رات تک وہ کھڑکی کھلی ہوئی ہے. اور ملائکی کی کتاب میں لکھے ہیں کہ جب تم خدا کو دیتے ہو وہ آسمان کے دریچوں کھڑکیوں کو کھول کر, اور آپ نے دیکھا جب کھڑکی کھلی ہے تو کتنا می برسا ہے. جب ہم دیتے ہیں وفادار رہتے ہیں, کیسی کھڑکی کھلتی ہے, کتنا خدا دیتا ہے. اگر ہم دینے کے تعلق سے ایماندار نہیں ہیں, کون سی کھڑکی بند ہو جاتی ہے؟ You have just said. تو یہاں پر لوگوں کے اندر سے کیا ختم ہو گیا؟ فیئر. ابلیس خدا کا خوف, فرما برداری کا خوف ختم کرتا ہے. شیطان فرما برداری کا خوف ختم کرتا ہے. اگر کوئی آپ کے دل میں یہ بات ڈال رہا ہے کہ آپ نے فرما برداری نہیں کرنی تو وہ شیطان ہے. شیطان کا یہ کام ہے کہ وہ فرما برداری کا خوف ختم کر دیتا ہے. اس نے ہوا کے اندر سے ختم کیا. اس نے کئی ایک نبیوں کو وزٹ کیا کہ ان کے اندر سے خدا کی وفاداری اور فرما برداری کا خوف ختم کیا جائے. یہ شیطان کا کام ہے. اگر ایک عورت اپنے بچوں کے اندر سے خوف ختم کر رہی ہے خدا کا, وہ شیطان عورت ہے, وہ خدا کی طرف سے نہیں ہے, کیونکہ شیطان خدا کے خوف کو ختم کرتا ہے. لیکن بائبل, اس کی تعلیم آپ کے اندر خدا کے خوف کو پیدا کرتی ہے. آپ کے والدین اگر خدا کی طرف سے ہیں تو وہ آپ کے اندر خدا کے خوف کو پیدا کریں گے. سو آخری دور کی نشانی کیا ہے؟ سیم نوح والی. اس دور میں بھی خوف نہیں تھا, کوئی ڈر نہیں تھا. نو پرابلم, ہم جو کچھ مرضی کریں. اور آج کی دنیا میں بھی کوئی خوف نہیں ہے, کوئی خوف نہیں ہے. منہ سے ہم کہتے ہیں خدا ہے, منہ سے ہم کہتے ہیں وہ یہوہ یری ہے, منہ سے ہم کہتے ہیں وہ عدالت کرے گا,
लेकिन कौन उसे यहोवा यरी कहकर इंतजार करता है? कौन है जो चोर नहीं है? कौन है जो दगाबाजी नहीं करता? कौन है जो उसका इंतजार नहीं करता? कौन है जो पैसे में दयानतदार है और अपने हाथ खड़े रखता है कि मेरे लिए खुदा मुहैया करेगा, मुझे इसमें दगाबाजी नहीं करनी है? कौन है जो उसके खौफ में रहता है? अगर आप उसे यहोवा यरी कहते हैं, उसका खौफ कहां पर है? और यही नहीं बल्कि वहां पर किल्लत हो रही है। किस चीज की? ईमान लाने की। आज के आखिरी दौर में भी ईमान की किल्लत है। दुनिया खत्म नहीं हुई। लोग कहते हो क्रूसेड करना बहुत मुश्किल है, ओ पहले पोस्टर नाल कोस्टर फलां चीज। कोई मुश्किल नहीं है, आपके ईमान में तब्दीली आ रही है इसलिए मुश्किल हो रहा है। लोगों की तो तादाद बढ़ रही है, गुनाहगारों की तादाद मुसलसल बढ़ रही है, नाफरमानों की तादाद मुसलसल बढ़ रही है, लेकिन फर्क क्या है? हमारे ईमान को तब्दील किया जा रहा है। उसका मुतबादल क्या दिया जा रहा है? पैसा। ईमान का मुतबादल क्या दिया जा रहा है? लालच। लालच, लालच। अब लोग चर्च में ईमान से नहीं आते, फ्रिज लेने आते हैं, फ्रिज, मोटरसाइकिलें लेने आते हैं, पैसा लेने आते हैं। हमने खुदा के घर को चोरों की फिर से खो बना दिया। दिस इज व्हाट वी आर एक्सपेक्टिंग। हम खुदा लेने नहीं आते चर्च में, हमें खुदा को लेने आना है, खौफ से आना है, जिंदगी लेने आना है, निजात लेने आना है, रूहुल कुद्स के मसा को लेने आना है। हमें खुदा मिलना चाहिए। दिस इज द पर्पस ऑफ द चर्च। नूह ने कश्ती बनाई है, दुनिया तबाह होगी, तूफान आएगा, लेकिन ये कश्ती तुम्हें खुदा के हाथों में रखेगी, तुम बच जाओगे। लेकिन लोग भरोसा नहीं कर रहे, लोगों का भरोसा नहीं है, क्योंकि उनका भरोसा कहां चला गया है? लालच में। वो लालची दुनिया में चले गए हैं। खुदा के पास आने वाले को लालच से आना चाहिए कि उसके पास है ना? यही आज की मुनादी है, यही दुनिया को हम दिखा रहे हैं, यही दुनिया को हम पैगाम दे रहे हैं। लेकिन असली बाइबल में आयत ये है, खुदा के पास आने वाले को ईमान लाना चाहिए कि वो मौजूद है, वो मौजूद है, वो जिंदा है, वो जिंदा है। यही असली पैगाम है। एक दुनिया का बस नहीं चल रहा कि वो बदल के साइद को आगे लालच लिख दे, रियली, क्योंकि उन्हें पता है कि हम लालची दुनिया में हैं। लेकिन हकीकत यह है कि खुदा मौजूद है। मैं कहता हूं चाहे थोड़े लोग आए, लेकिन वो आए जो यीशु पर ईमान लेकर आए, रियली वो उठाए जाएंगे। ये फुल गॉस्पल नहीं है कि अगर मैं आपको कहूं बपतिस्मा ले ले बदरुएं निकल जाएंगी। फुल गॉस्पल ये है कि हमें यीशु मिल जाएगा। फुल गॉस्पल ये है हमें यीशु चाहिए। हम चर्च क्यों आए हैं? यीशु के लिए। कुछ लोग चर्च इसलिए नहीं आते, तबला नहीं बजाने देते, ढोलक नहीं बजाने देते, गाने नहीं देते, फलां नहीं करने देते, डमका नहीं कर... हमें कुछ भी ना करने दें, मैं फिर भी चर्च आऊंगा, क्योंकि चर्च खुदा का घर है, हमारा घर है। वी आर द फैमिली, वी आर द फैमिली। कोई मुझे क्वेश्चन नहीं कर सकता ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਕੰਮ ਹੈ ਚਰਚ ਦਾ, ਤੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ shut up, because I'm here for the kingdom of God। मैं खुदा का खानदान हूं, मैं खुदा के लिए आता हूं। We are the family of the Lord। आमीन। आगे तालियां डम हो रही हैं just because हमें हमारा पर्पस क्या है? किंगडम। हमारा मकसद क्या है? खुदा। तो आखिरी दुनिया किस तरफ जा रही है? लालच की तरफ से। किस तरफ? तो जब लालच इंसान में बढ़ता है, इब्लीस का बिजनेस बढ़ जाता है, राइट? जब हमारे अंदर से खुदा का खौफ निकल जाता है, तो इब्लीस का बिजनेस जो है वो बढ़ जाता है। तो इब्लीस क्या कर रहा है? दिलों से खौफ को निकल, इसलिए छोटे छोटे बच्चों को खुदा का खौफ दें, उन्हें बार बार बताएं खुदा जज करता है। अगर आपने पेंसिल चोरी की है, खुदा जज करेगा। अगर आपने झूठ बोला है, खुदा जज करेगा। खुदा से डरो। किससे डरो? खुदा से। अपने बच्चों को बोलो खुदा से डरो। किससे डरो? किसका डर पैदा करें? तो किसी चौधरी का डर ना डालें, खुदा का डालें। किससे डरे? किससे डरे? क्योंकि आप किसी का भी डर डालेंगे, बच्चा बड़ा होकर कहेगा लो जी मैं बड़ा हो गया,
ان کو تو حالے بڑا بھی ہونے، خدا تو بڑا نہیں ہویا، خدا سب سے بڑا ہے، اس لیے کس کا ڈر ڈالے؟ خدا کا ڈر ڈالے، اور خدا کے کلام کے لیے اور خدا کے کام کے لیے سنجیدہ رہے۔ سنجیدہ کا مطلب ہے سیریس ہونا، سی مذاق نہیں۔ پہلے کیتا ہے سی مذاق، ہون کے کدا کام کرن دے خدا دا، ہون نہیں چیٹنگ کرنی، ہون اسی آن ڈیوٹی ہیں، ہون نہیں لوگ گلا کریے ہاتھ مار گئے، نو، ہم کس کا کلام سن رہے؟ خدا کا۔ کس کا کام کر رہے؟ خدا۔ نو، ہون نہیں چھیڑنا کسی نو، چرچ دے وچ نہیں، کلام دے سن دے نہیں، خدا دا خوف رکھو۔ کدا کلام ہے؟ کام کی دے؟ بی سیریس۔ زندگی میں ایک شخصیت کے لیے کوئی کمپرومائز نہ کریں، اور وہ خدا ہے۔ بہت ساری چیزوں کے لیے کمپرومائز ہو سکتا ہے۔ کشتی کے اندر اگرچہ فلور 3 ہے، کشتی بہت بڑی ہے، لیکن دروازہ ایک ہی ہے۔ کبھی کبھی ہم دروازے کے اوپر ہی اٹیک کرتے ہوتے ہیں، جس نے ہمیں بچانا ہے ہم اس کو ہی مارتے ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پر آپ ایک سمندر میں پھنسے ہیں، اور آپ کے پاس ایک چپٹا لکڑی کا تنا ہے، اور وہ سمندر میں تیر رہا ہے، اور آپ کو ان دے ٹائم آپ کو اس پر ٹریول کرنا ہے، اس پر آپ کو سفر کرنا پڑے گا۔ آپ اسے سکھا کر جلا لیں تو پھر ٹریول کیسے کریں؟ دیر از ون ہوپ، ایک امید ہے، وہ خداوند یسوع ہے۔ اگر آپ اس کے خلاف ہی بکواس کرتے ہیں، اگر آپ اس کے خلاف ہی بد نیت ہے، اگر آپ اس کے ہی نافرمان ہیں، آپ اس کے کام کے لیے سنجیدہ نہیں، آپ اس کے کلام کے لیے سنجیدہ نہیں، آپ دعا میں سنجیدہ نہیں، آپ پرستش میں سنجیدہ نہیں، اسے دینے کے لیے سنجیدہ نہیں، آپ اس سے وفادار نہیں ہیں، تو آپ نے کس سے وفادار رہنا ہے؟ خدا ہے ہی ایک ہے، اور ایک خدا کے ساتھ آپ وفادار نہیں ہے۔ اسی نے بچانا ہے، اسی نے زندگی دی، اسی نے زندگی لینی ہے، اس کے ساتھ بھی وفاداری نہیں ہے، تو پھر آپ کس قسم کے انسان ہیں؟ جو خدا کو کبھی برا نہیں کہتا، وہ ہمیشہ وفادار خدا ہے، جو ہمیشہ آپ کی بھلائی کرتا ہے، جو ہمیشہ آپ کے ساتھ وفادار رہتا ہے، جو آپ کو گرے ہوئے کو اٹھا لیتا ہے، جو آپ کی بیماری میں بھی آپ کا ساتھ دیتا ہے، جو آپ کی غلطیوں سے میں بھی آپ کو معاف کرتا ہے، جو دنیا میں ہر کسی سے زیادہ آپ کو جانتا ہے، جو آپ کی کمزوریوں میں آپ کو گناہگار نہیں ٹھہراتا، بلکہ آپ کے گناہ اپنے اوپر لے لیتا ہے، وہ آپ کے لیے اپنا فدیہ دے دیتا ہے، آپ کی قیمت خود ادا کر دیتا ہے، آپ کے دشمنوں کا وہ دشمن بن جاتا ہے، آپ کی جگہ کھڑا ہو کے وہ لڑتا ہے، آپ کے لیے مہیا کرتا ہے۔ ہم اس کے ساتھ بھی وفادار نہ رہیں تو پھر ہمیں خدا کی نیت پر شک لگتا ہے۔ کئی لوگ اگر خدا سے وفادار نہیں، وہ خدا پر ڈاؤٹ کرتے ہیں۔ آپ میں سے کتنے لوگ خدا پر ڈاؤٹ نہیں کرتے؟ پھر کسی چیز میں بد دیانت نہ ہو۔ ہاتھ پورا اٹھائے، آدھے ہاتھ کا مطلب ہے آدھا شک ہے خدا پر، پورا ہاتھ اٹھائے، آمین، پورا ہاتھ۔ پھر آمین کا مطلب نیچے نہیں، ابھی اوپر رکھیں۔ ہاں، ہم ابلیس کو شکست دے رہے ہیں، یہ ہم گواہی دے رہے ہیں، مجھے خدا کی نیت پر کوئی شک نہیں ہے۔ میں نے ہاتھ نیچے کرنے کو کہا ہی نہیں۔ میرا خدا وفادار ہے، میرا خدا وفادار ہے، میرا خدا یہوہ یری ہے، وہ میرے ساتھ وفادار ہے۔ آمین، اب زوردار تالیاں اس کے لیے بجائیے۔ اس دور میں جو لوگ تھے انہوں نے اپنے آپ کو بیزی کر لیا تھا۔ جب ہم کس چیز کو رد کرتے ہیں تو اپنے آپ کو کسی اور مصروفیات میں لگا دیتے ہیں۔ they were busy، ادھر ادھر کے کاموں میں۔ لیکن آپ اپنے آپ کو خدا میں بیزی رکھیں۔ ابھی میں چاہتا ہوں یہ گیت نکالے، اگر انہیں آتا ہے، دنیا دے کام تے کدی نہیں مکنے، آتا ہے نکالے اسے۔ یہ دنیا کے کام، ان میں تیزی آئے گی۔ نافرمان جو ہے وہ کہاں کا ہے؟ نوح کے زمانے کا آ گیا۔ ہمارے پاس کون سے زمانے کا آ گیا؟ ہم لوگوں کو کہتے ہیں تو بھائی بڑے پرانے زمانے دے سوٹ پائے نے، انہوں نے چھٹو۔
जो नाफरमान है वो कौन से जमाने के? नूह के जमाने के। और नूह के जमाने के लोगों का मतलब है नूह का तूफान भी आएगा, क्योंकि उस जमाने के लोग हैं तो फिर तूफान भी वैसा है। तो दुनिया में तेजी आ रही है, तूफानों में, सैलाबों में, आग में। और मैं तो अब सुना हर महीने में एक जहाज जरूर गिरता है, बल्कि 2 भी गिर रहे हैं, ज्यादा भी गिर रहे हैं। तेजी से अमवात की शरह जो है वो बढ़ती जा रही है, और खुदा की अदालत से कोई नहीं बच सकता। बच सकता है? आपको छोटे से फ्लू ने करके दिखाया है, हल्की सी फूक ने। यू से ए फ्लू ने, लोग कहते थे नहीं मेरे पास तो गाड़ी है, मैं तो घूमूंगा, रास्ते बंद हो गए। लोगों ने कहा मेरे पास तो फलां चीज है, मैं ये करूं, उन्होंने दरवाजे बंद कर दिए। यू से एक छोटे से फ्लू ने आपको वार्न किया, खुदा क्या कर सकता है। जो दुनिया की जदीद टेक्नोलॉजीज ना रुकने वाली थी, एक फ्लू ने उन्हें रोक दिया था। डू यू सी दैट? खुदावंद कितना ताकतवर है, कोई उसका मुकाबला नहीं कर सकता। सो इन चीजों को इग्नोर ना करें। आप इस जमाने के विटनेस हैं, गवाह हैं। खुदा ने आपको बचाया इसलिए आप गवाही दें। हमारे इर्द गिर्द लोग थे, आप में से कोई बता सकता है सिर्फ हाथ उठाकर कि आपके इर्द गिर्द कोई कोरोना में मरा हो? आपने देखा हो कि कोरोना की वजह से मरा हो, आपने इर्द गिर्द सुना हो? हाथ उठाए, मैं देखना चाहता हूं। ये एक्सेल के इर्द गिर्द भी ऐसा हुआ, लोग मरे, लेकिन खुदावन ने ना दिखने वाले दुश्मन से भी हमें बचाया। कोई कोरोना को देख सकता था? पता नहीं कितने से, लेकिन खुदावन ने हमें ना दिखने वाले दुश्मन से भी बचाया। आमीन। लूका 18 बाब और उसकी 8 आयत। लूक चैप्टर 18 वर्स 8। मैं तुमसे कहता हूं कि वो जल्द उनका इंसाफ करेगा। तो भी जब इब्ने आदम आएगा तो क्या जमीन पर ईमान पाएगा? सो क्या होगा? ईमान का फुकदान। खुदावंद यीशु सवाल कर रहे हैं, क्या ईमान होगा? लोग किसको लूज करते जा रहे हैं? इसलिए आज जो है भाई शानी, भाई अलीशा आपको पोस्टर्स देंगे, हैंड ब्रोशर्स। आपने लोगों को इनकरेज करना है उनके ईमान में, हाथ पे हाथ रख के नहीं बैठना। ऐसी कलीसिया ना बने कि जैसे अब तो हमने बाहर लिख देना फिर तमाशा हाल, हम तमाशा देखने आते हैं और मैं तमाशा करता हूं। हाँ, ये चर्च है। चर्च में हर शख्स को मुतहर्रिक होना है। तमाशाई कलीसिया ना बने जो दूजे दा तमाशा वेखदा। एक हॉल में तमाशा करने वाला तमाशा कर रहा था और वो बड़े बड़े जादू के करिश्मे करके दिखा रहा था और लोग तालियां बजाते थे। वो बैकग्राउंड पे आग लग गई, उसने कहा आग लग गई, सारे भागो, भाग जाओ। लोगों ने कहा मजाक करता पे, जे आग उग नहीं लगी, ऐ खुद भी भजेगा तो तुसी नहीं उठना। तमाशा करने वाला भज गया, तो जेड़े तमाशाई थे वो सारे सड़ गए। हाल चाग ने उन्हें ले लेता। हो सकता है आप हमें कहते हो तमाशा, तमाशा हो सकता है पाशा के साथ भाग जाए और आप जो है देखने वाले रह जाएं। रियली बी अलर्ट, पहचान रखें वक्त की। खुदावंद यीशु मसीह की आमद करीब है, वो करीब है और आप उसकी विटनेस है। खुदा ने मुझे और आपको जिंदगी इसलिए दी है कि हम यीशु के गवाह हों, दुनिया में जाके उसकी गवाही दें। और नूह के इस सारे सीजन में अहम बात क्या है? 120 साल, एक दूसरे को बताएं, 120 साल। अगर आज के इंसान की लगाएं उम्र 60 साल, तो 2 मर्तबा इंसान की उम्र एक ही बात में गुजरी है कि तूफान आने वाला है।
हम लोग 5 साल 10 साल मुनादी करके फिर बैठ जाते हैं, लेकिन 120 साल तक वो कहता रहा, फिर आखिरकार तूफान आ गया। कुछ लोग बहस करते हैं ये तूफान पूरी दुनिया में आया याद आया। हमें बाइबल को देखना वो क्या जवाब देती है कि उससे सारे बदकार खत्म हो गए, दैट्स इट। अगर आधी दुनिया में आएगा तो आपको इससे क्या फायदा है, और पूरी दुनिया में आएगा तो आपको इससे क्या फायदा है? आपको इससे फायदा है कि आपने इस पैगाम से निजात पा लेनी है। तो ध्यान इस पर रखें। अब हम पैदाइश 6:5 आयत पढ़ेंगे, आखिरी आयत है इमेजिनेशन वर्ल्ड के बारे में। जी, खुदावन ने देखा कि जमीन पर इंसान की बदी बहुत बढ़ गई और उसके दिल के तसव्वुर और ख्याल सदा बुरे ही होते हैं। सो ये इमेजिनेशंस है, इसके लिए वर्ड तसव्वुर के लिए इमेजिनेशन आया। आज की दुनिया जो है वो इमेजिनेशंस पर जा रही है, खाम ख्यालियों पर। अभी कुछ हुआ या नहीं हुआ उन्होंने सोच लेना। इसलिए उसने कहा कि उस वक्त में जो जनाकार थे वो थे, लेकिन अब जो तसव्वुर में भी सोचेगा वो गुनाहगार होगा। क्योंकि आखिरी दौर के लोग कैसे होंगे? इमेजिनेशन वाले। जिथे मर्जी बैठ के वो सोच लेंगे काश मेरा ब्याह हुंदा। तसव्वुराती दुनिया, तसव्वुराती, उनके तसव्वुर जो है वो बदी वाले। एवरी टाइम उनकी इमेजिनेशन में क्या है? बदी है। उनके ख्यालात क्या है? बदी वाले। खुदा उस पर क्या कर रहा है? अदालत कर रहा है। हर कोई बुरा तसव्वुर रखता है, हर कोई बुरे तसव्वुर में। आप 5 मिनट नहीं आज की दुनिया के किसी इंसान के साथ गुजार सकते। 10 साल बाद वो अपना आप दिखाई देता है, और कुछ नहीं तो दूसरे ब्याह की ख्वाहिश बाहर आ ही जाती है। हाँ, 10 साल की सर्विस के बाद वो ढह जाता है, वो ढह करके गिर जाता है। असल ईमानदार वो है जो हर जिंदगी के साल और लम्हा में खुदा के साथ वफादार रहे, उसकी इमेजिनेशंस भी पाक हो और उसकी जिंदगी भी पाक। आमीन। खुदावंद के साथ जिंदगी बसर करे। जो ब्याहे हैं वो खुश रहने की कोशिश करें, और जो बेब्याहे हैं वो यीशु के साथ भरपूर खुशी मनाएं, क्योंकि खुदावंद जोरावर है। आमीन, आमीन। लेकिन अपने तसव्वुर अच्छे रखें। आमीन। हमें चलते चलते किसी ने वेख्या गंदा तसव्वुर सोच लेता, उन्हें वेख्या तुस गंदा। तो मैं ब्याह हो रहा हूं ज्यादा परेशान वेख्या, जिन्होंने ब्याह किया है याने ने वो ज्यादा परेशान ने। तुस परेशान ना हो, अपने दिल को पाक करें। यीशु मसीह आने वाला, तैयारी करो, मेहंदी मुंदी लाओ, यीशु आने वाला है, उधर बरात ना जाना है। देखो देखो कोई आ रहा है, कैसा जलवा, मसीह आ रहा है। होना है, वक्त नहीं है। ਜਿਹੜੇ रूहानी लोग ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਬਹੁਤੇ ऐसी कार्रवाइयां ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ FIR ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਿਕਲਦੀ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੇਸਿਸ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੇ। शैतान होर पांदा ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦੇਣ ਦੇ ਵਿੱਚ। आप जितने रूहानी है उतना ही इब्लीस से दूर रहें। आमीन, आमीन। सो इमेजिनेशन गुड, तसव्वुरात में बेहतर ख्याल पैदा करें। खुदावंद आप सबको बरकत दे। कोई बात बुरी लगी हो तो मुझे मिस कॉल दीजिएगा, समझ जाऊंगा मैं। साए हम दुआ करें। You are watching CTN Television of Pakistan. Catch the nations.